बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चैप्टर नंबर 2 हमने शुरू किया हुआ है, इस्लामियात फॉर द क्लास 10th फेडरल बोर्ड नेशनल बुक फाउंडेशन। चैप्टर 2 का नाम है ईमानियात इबादत, जिसके अंदर 5 लेसन हैं, यानी 5 एक्सरसाइजेज हैं, और ये दूसरा लेसन की एक्सरसाइज करने जा रहे हैं जिसका नाम है कुतुब समाविया, आसमानी किताबों पर। इसमें जनाब सबसे पहले तो जो आसमानी किताबों के नाज़िल होने की क्या अहमियत है, उनका क्या मकसद है, वो पढ़ेंगे। फिर उन अंबिया कराम का तारफ़ होगा जिन पर किताबें मुख्तलिफ़ औकात में नाज़िल की गई, और उसमें कुछ जो साइफ़ हैं वो भी नाज़िल की, यानी सहीफ़े भी नाज़िल की, उनका जिक्र करेंगे। इनकी मुश्तरका तालीमात क्या थीं, मुशरिकीन और अहले किताब में फ़र्क जानकर अहले किताब के बारे में मुख्तसर अहकाम से आगाह। MCQs पहले करते हैं। रवायत के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की खुशखबरी कौन सी किताब में मौजूद थी? इंजील मुक़द्दस जो अज़ीज़ सल्लल्लाहु पर नाज़िल हुई, और कुरान पाक में इसका जिक्र भी है। साफ़ समाविया की तारीख़ का आगाज़, यानी सहीफ़ों की तारीख़ का आगाज़ होता है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। कुतुब समाविया की मुश्तरका तालीमात में शामिल है तौहीद और इबादत इलाही। बनी इसराइल की जो आखिरी इलामी किताब है वो भी इंजील है। उसके बाद फिर कुरान पाक जो है वो मुसलमानों पर आई है। तौरात को असफार खमसा कहने की वजह यह कि यह असल में 5 किताबों का मजमूआ है। तौरात शारकसन साइफ और आसमानी किताब की तादाद के मुतल्लिक़ हदीस नबवी तहरीर करें, पेज 33। ये जो हदीस शरीफ है सही इब्न हबान नंबर 361। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद हज़रत अबू ज़र गफ़ारी से रवायत मनकूल है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह ताला ने कितनी किताबें नाज़िल की? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 104 किताबें नाज़िल की, जिसमें 100 सहीफ़े और 4 किताबें हैं। 100 सहीफ़ों में से 50 जो सहीफ़े हैं वो हज़रत शीश अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुए, 30 सहीफ़े हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुए, 10 सहीफ़े हज़रत इब्राहीम पर उतारे गए, जब और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर भी तौरात से पहले 10 सहाइफ़ उतारे गए। 100 पूरे हो गए। 4 किताबें आई हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील मुक़द्दस, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद नाज़िल की। ये इसका जवाब है जनाब। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 है वही मकतूबी और वही लसानी से क्या मुराद है? पेज नंबर 33। ये जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जो कोह तूर पर वही नाज़िल हुई, उसकी 2 इक़साम हैं। कोह तूर पर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 2 किस्म के कवानीन से नवाजा। एक वो वही थी जो पत्थर पर लिख कर अता हुई, जिससे वही मकतूबी कहते हैं, यानी किताब की शक्ल में। बाद में इन तख्तियों को हरफ बहरफ तौरात में नकल कर दिया गया। दूसरी वही वो थी जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर इल्हाम की गई, जिसे वही लसानी का नाम दिया गया। 2 तरह की। अजान हो रही है तो अजान के बाद मिलते हैं जी। तो जनाब वापस आते हैं और अगले सवाल शुरू करते हैं। अजान ख़त्म हो चुकी है। याद रखें, एक अजान को सुनना, उसका जवाब देना वो ज़रूरी है। अहले किताब से कौन से लोग मुराद हैं? पेज नंबर 35। आसमानी किताबों को मानने वाले इस्लाम के नज़दीक अहले किताब हैं। इनसे मुराद मसीह और यहूदी हैं, जिनके पास आसमानी सहीफ़े हैं, किताबें हैं, मगर बाद में मनसूख हो गई। क्योंकि याद रखें, सिर्फ कुरान पाक जो है वो अब क़यामत तक, रहती दुनिया तक है। बाकी तमाम साहिफ़ और किताबें मनसूख कर दी गई हैं। ज़बूर में किन बातों की तालीम दी गई है? पेज 34। ज़बूर दरअसल बाइबल के मरकज़ी ख्याल से महंगा है, क्योंकि इसमें अभी अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना, अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी, अल्लाह ताला पर ईमान, उम्मीद, गुनाह, पेशमानी और अल्लाह ताला के साथ वफादारी जैसे तस्वुरात शामिल। अगला सवाल है इंजील मुक़द्दस का अंदाज़े तख़ातुब कैसा है? ये मुकालमे की शक्ल में की गई, क्योंकि बनी इसराइल के लिए है, तो फिर जो उनका ज़हनी इस्तिताअ थी उसके मुताबिक ये जो है ना उसका तरतीब दिएगा। ये मुकालमे के तौर पर बताई गई है। इंजील में बयान करदा तालीमात का अंदाज़ है वो बनी इसराइल की ज़हनी सतह के मुताबिक है, जिसमें नसरी अंदाज़ बयान और मुकालमा शामिल है। मुकालमे के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला न सिर्फ कलाम का अंदाज सिखाते हैं, बल्कि इसमें मौजूद तालीमात की तरफ इंसान को राग़िब करते हैं। यही वजह है कि बनी इसराइल की आखिरी ऐद में इसी अंदाज के ज़रिए अहकामात समझाएगी। लॉन्ग सवाल,
کتب سماوی کی ضرورت اور اہمیت پر نوٹ لکھیں، کیوں ضرورت پیش آئی ہے؟ انسانوں کی رہنمائی کے لیے کتابوں کی اللہ تعالیٰ کے احکامات پہنچانے کے لیے ان کتابوں کی ہر وقت ضرورت رہی ہر دور میں۔ ضرورت اور اہمیت، یہی اس کا سوال ہے۔ انسان کی دنیا میں وجود آنے کے ساتھ سے لے کر مرکزی اہمیت رکھتی ہیں تک۔ بس چھوٹا سا خوش ہو جائیں، آپ کہتے ہیں سر بہت لمبے نشان لگاتے ہیں، چلیں پھر چھوٹا نشان لگا دیتا ہوں۔ اگلا سوال ہے جی، آسمانی کتابوں کے ایمان سے کیا مراد ہے؟ نیز آسمانی کتب کا ادب اور احترام ہم پر کیوں واجب ہے؟ وضاحت کریں۔ پیج 33 اور پھر پیج 35 پہ چلیں گے۔ پہلے تو پیج 33 پہ جو ایمان والا ہیڈنگ ہے وہ آلریڈی پورا تیار کر لیں گے۔ تمام کتابیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے واضح حق اور روشن ہدایت کے ساتھ اپنے اصولوں پر نازل کی گئی ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ہی کلام ہے، کسی اور کا کلام نہیں ہے، مگر بعد میں چونکہ لوگوں نے اس کے اندر تعریف کر دی، اپنی مرضی سے چینجنگ کر دی، کفر کا ارتکاب کر دیا، اس سے پھر بعد میں ان کتابوں کو، ویسے بھی یہ کتابیں مکمل شرعی جو ہیں وہ صرف قرآن پاک تھا، اور قرآن پاک نے آنا تھا، تو جب قرآن پاک آیا تو یہ تمام کتابیں منسوخ کر دی ہیں۔ قرآن پاک میں تبدیلی قیامت تک نہیں ہو سکتی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذریعہ خود جو ہے نا وہ اپنے اوپر سنبھالا ہوا ہے۔ یہ برحق ہیں، سچی ہیں، ان میں لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور روشن ہے، اور یہ جن کی طرف نازل کی گئی ہیں۔ اس کا دوسرا حصہ پیج نمبر 35 پہ آئے گا، وہ یہ ہے جی، ہمیں چاہیے کہ تمام آسمانی کتابوں کی تعلیمات کو برحق جانیں اور دل و جان سے ان کا احترام بجا لیں۔ یہ اسی لانگ سوال کا دوسرا حصہ ہے۔ ہمیں اس بات پر پختہ ایمان رکھنا چاہیے کہ قرآن مجید صاحب کو تمام کتب کا تعلیمات کا یہاں تک کہ اس میں تمام پرانی تعلیمات شامل ہیں۔ تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لانے، ان کی مشترکہ آفاقی تعلیمات کو تسلیم کرنے سے دنیا میں امن اور خیر خواہی کا بول بالا ہوگا، جس سے اسلام کی ابدی تعلیمات کو دوسروں تک پہنچانے کے بہتر مواقع میسر ہوں گے۔ اینڈ دا لاسٹ لانگ کوسچن، مشہور آسمانی کتابوں پر نوٹ لکھیں اور ان کی مشترکہ تعلیمات پر روشنی ڈالیں۔ پیج 33 سے شروع اور آخر سے۔ تورات، سب سے پہلے تورات آ گیا، تورات کے بعد آ گئی زبور آ گئی جو حضرت داؤد علیہ السلام پر تاریخی نازل کی گئی، پھر انجیل مقدس حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل کی گئی، اور یہ بنی اسرائیل کی آخری الہامی کتاب ہی، ہم ایم سی کیوز بھی کر چکے ہیں۔ ایک اور ایم سی کیو بھی ہم نے پڑھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں جناب خوشخبری سنائی گئی تھی، تو دونوں ایم سی کیوز ایک لائن میں ہی آگے تھے۔ پھر قرآن مجید کے بارے میں ہم ڈیٹیل سے پڑھ چکے ہیں، پہلے چیپٹر میں بھی اور 9ویں جماعت میں بھی ساری۔ اب ان کی مشترکہ تعلیمات کیا ہیں؟ مشترکہ تعلیمات یہ ہیں جی کہ اللہ تعالیٰ کو واحد مانا جائے، کفر شرک نہ کیا جائے، توحید پہ یعنی قائم رہا جائے، اور عبادات کی جائے۔ تمام آسمانی کتابوں پر جو تمام آسمانی کتابیں انسانوں کی ہدایات اور رہنمائی کے جو ذریعے اتاری گئی ہیں، اور یہ دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے ان کے اندر جو رہنما اصول ہیں ان پہ عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ مگر یاد رکھیں، ہم لوگوں کو لیے صرف یہی حکم ہے، صرف جو عالم دین ہیں ان کو جو ہے وہ تورات انجیل وغیرہ پڑھنے کی اجازت ہے، مگر جو ہم عام مسلمان ہمیں اجازت نہیں، کیونکہ وہ منسوخ کر دی گئی ہیں۔ ہمارے لیے قرآن پاک کافی ہے بس۔ تو پھر اس کے ساتھ ہی اجازت، 2 لیکچر ہو گئے، اور اگلا لیکچر جو ہے وہ عقیدہ آخرت کے بارے میں ہوگا۔ 3 ہو گئے عقیدے، اس کے بعد اس کے اگلا لیکچر جناب ہوگا یہ تو نوٹ زکوٰۃ اور عشر کے بارے میں، اور اس کے بعد آخری جو ہے وہ حج کے بارے میں، یہ حج اور قربانی کے بارے میں۔ تو 3 لیکچر ہمارے چیپٹر نمبر 2 کے رہ گئے ہیں، انشاءاللہ مکمل کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔